16 जुलाई साल 1945 सुबह के करीब 5:30 बजे अमेरिका के न्यू मैक्सिको स्टेट के रेगिस्तान में एक बम धमाका होता है। लेकिन ये कोई आम बम धमाका नहीं था। ये पहली बार है कि कोई न्यूक्लियर बम को टेस्ट किया जा रहा है। 5, 4, 3, 2, 1। इस एटॉमिक बम को बनाने वाले फिजिकिस्ट जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर थे और इनको ये ज़र्रा बराबर भी इल्म नहीं था कि इनका बनाया हुआ हथियार इतना ज़्यादा भी ख़तरनाक हो सकता है। जब इन्होंने इसकी तबाही अपनी आंखों से देखी तो इन्होंने ये तारीखी अल्फाज कहे, Now I am become death, the destroyer of worlds. इन्होंने ये एक्सेप्ट किया था कि इस एक्सप्लोजन का साइज़ होगा अराउंड 0.3 किलो टन ऑफ TNT, लेकिन एक्चुअल में ये ब्लास्ट इससे 50 गुना ज़्यादा ख़तरनाक था, 15 to 20 किलो टन ऑफ TNT। इस धमाके से इतनी गर्मी निकली कि वहाँ पर मौजूद स्टील का टावर एवेपोरेट हो गया था। इस एटॉमिक बम ने ओपेनहाइमर को तबाही के दरवाजे पर क्यों और कैसे ला खड़ा किया, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। Now I am become death, the destroyer of worlds. नाजरीन, ओपेनहाइमर ने अपनी ज़िंदगी में कारनामे तो बहुत सारे सरअंजाम दिए थे, लेकिन इनको हिस्ट्री में फादर ऑफ एटॉमिक बम के नाम से याद रखा जाएगा। 1904 में पैदा हुए और सिर्फ 18 की एज में ही केमिस्ट का ख्वाब इनको हार्वर्ड ले गया, लेकिन बीमारी के चलते ये पूरे 1 साल की क्लासेस ज्वाइन ना कर सके। लेकिन फिर भी 4 सालों की डिग्री इन्होंने सिर्फ 3 साल में ही पूरी कर ली। केमिस्ट्री में इन्होंने मेजर किया और बहुत सारे सब्जेक्ट्स की इनको जानकारी थी, फिजिक्स, फिलॉसफी, लिटरेचर। लेकिन इन सब्जेक्ट्स में से इन्होंने हार्वर्ड में ये रियलाइज़ किया कि इनका असली पैशन फिजिक्स है। आगे चलकर साल 1927 में सिर्फ 23 साल की उम्र में ये PhD कर डालते हैं। लेकिन इनकी एक डार्क साइड भी थी। इनके दोस्तों का कहना है कि ये एक चेन स्मोकर थे और ज़्यादातर डिप्रेशन का शिकार रहते थे। इनका ध्यान ज़्यादातर पढ़ाई पर रहता था और जो दुनिया में चल रहा है इसका ध्यान ये ज़्यादातर रखते नहीं थे। यहाँ तक इनका एटॉमिक बम से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था। लेकिन फिर यूरोप में हिटलर का राज शुरू हुआ और उसने चंद साइंटिस्ट को दुनिया का सबसे पावरफुल वेपन बनाने का टास्क दे दिया। अब यहाँ एंट्री होती है एल्बर्ट आइंस्टाइन की। अगस्त 1939 में एल्बर्ट आइंस्टाइन और लियो ज़िलार्ड ने एक ख़त लिखा अमेरिकन प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डी रोजवेल्ट को और कहा कि हमें भी इस तरह का वेपन तैयार करना चाहिए, वरना कल को हिटलर हम पर भी हावी हो सकता है। आइंस्टाइन का ख़त पढ़कर प्रेसिडेंट ने फ़ौरन एक्शन लिया। साइंटिस्ट और मिलिट्री की एक टीम बनाई गई जिनका काम था यूरेनियम की पोटेंशियल पर वर्क करना कि क्या यूरेनियम को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। इस मशहूर ज़माना प्रोजेक्ट को आज दुनिया मैनहट्टन प्रोजेक्ट के नाम से जानती है। डेट थी 13 अगस्त 1942। ऐसा माना जाता है कि एटॉमिक बम शायद कभी बन ही ना पाता अगर एल्बर्ट आइंस्टाइन अमेरिकन प्रेसिडेंट को ये लेटर ही ना लिखते। खैर, होना तो ये चाहिए था कि मैनहट्टन प्रोजेक्ट के लिए US आर्मी आइंस्टाइन को ही सिलेक्ट करती, लेकिन साइंटिस्ट जो इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे उनसे ख़ास तौर पर यह कहा गया था कि आइंस्टाइन को इसके बारे में कुछ नहीं बताना। फिर कर्नल लीस्ली ग्रोव्स को हेड अपॉइंट किया जाता है इस प्रोजेक्ट का और ये डिसीजन लेते हैं कि ओपेनहाइमर को एटॉमिक बम के डिज़ाइन के लीडर के तौर पर अपॉइंट किया जाए। इस सीक्रेट प्रोजेक्ट के लिए न्यू मैक्सिको में एक पूरा शहर बनाया गया जिसको लॉस अलामोस कहा जाता है। अमेरिका $2.2 बिलियन खर्च करता है इस एक प्रोजेक्ट पर। अमेरिका की हिस्ट्री में ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट और सबसे सीक्रेट प्रोजेक्ट होने वाला था। इस मैनहट्टन प्रोजेक्ट पर टोटल 1,30,000 वर्कर काम करते थे। इनमें साइंटिस्ट, टेक्नीशियंस और रिसर्चर्स के साथ साथ लोअर स्टाफ भी शामिल था। सबको ये कहा गया था कि प्रोजेक्ट के हवाले से वो किसी को कुछ ना बताएं। यहाँ कोई भी एक दूसरे को असली नाम से नहीं जानता था। प्रोजेक्ट साइट के अंदर आने से पहले सख्त सिक्योरिटी से गुजरना पड़ता था। ये सब इस वजह से किया जा रहा था कि एटॉमिक बम से जुड़ी हुई कोई भी इंफॉर्मेशन लीक ना हो सके। ओपेनहाइमर मैनहट्टन प्रोजेक्ट से पहले ही न्यूक्लियर फिशन पर रिसर्च कर चुके थे। ये एक ऐसा रिएक्शन होता है जिसमें एटम्स को स्लिप करके हद से ज़्यादा एनर्जी पैदा की जा सकती है। कुदरत में पाए जाने वाला सबसे हैवी एलिमेंट यूरेनियम होता है। यूरेनियम के एक एलिमेंट में 92 प्रोटॉन्स और 146 न्यूट्रॉन्स होते हैं। अगर इनको मिला लें तो यूरेनियम का टोटल मास आता है जो है 238। हम इसकी ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाएंगे। बात सिर्फ ये समझने वाली है कि यूरेनियम 238 ज़्यादा फिजनेबल नहीं है। इसका चेन रिएक्शन नहीं हो पाता कि एक बम बनाया जा सके। यूरेनियम 235 निकालना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर।
کیونکہ یہی ایک ایلیمنٹ ہے جس سے بوم بنتا ہے۔ پلان تھا کہ 4 الگ الگ طریقے ٹرائی آؤٹ کیے جائیں U-38 سے U-35 بنانے کے: گیسیس ڈیفیوژن، سینٹریفیوج، الیکٹرو میگنیٹک سپریکشن اور لیکوڈ تھرمل ڈیفیوژن۔ ان 4 ٹیکنالوجیز کو ٹیسٹ کیا جانا تھا، جس میں سے 2 ٹیکنالوجیز کچھ حد تک سکسیسفل رہیں: الیکٹرو میگنیٹک سپریکشن اور گیسیس ڈیفیوژن۔ الیکٹرو میگنیٹک سپریشن میں ایک بڑی سی میگنیٹ کا استعمال کیا جاتا ہے U-35 کو U-38 سے سیپریٹ کرنے کے لیے، اور گیسیس ڈیفیوژن میں یورینیم ہیکسا فلورائڈ گیس کو ایک پروئیس میمبرین سے گزارا جاتا ہے، جس میں جو ہلکے U-35 کے مالیکیولز ہوتے ہیں وہ پاس آؤٹ کر جاتے ہیں، لیکن U-38 کے مالیکیول زیادہ تر ہیوی ہوتے ہیں تو وہ فلٹر آؤٹ ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک الگ لوکیشن پر واشنگٹن میں پلوٹینیم کی پروڈکشن پر بھی کام چل رہا تھا۔ امریکہ کو پروجیکٹ مینہٹن کو بہت ہی جلد پورا کرنا تھا، کیونکہ ایک طرف تو ورلڈ وار 2 چل رہی تھی اور دوسری طرف امریکہ کو یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں جرمنی ان سے پہلے بوم نہ تیار کر لے۔ آخرکار 16 جولائی 1945 کو صبح کے 5:30 بجے دنیا کا پہلا اٹامک بوم تیار ہو چکا تھا، اور اب باری تھی اس کو ٹیسٹ کرنے کی۔ اس ٹیسٹ بوم کو گیجٹ کا نام دیا گیا تھا، جس میں کہ 13 پاؤنڈ تک پلوٹونیم شامل تھا۔ اسٹیل ٹاور کی مدد سے سائنٹسٹ اس گیجٹ کو 100 فٹ اوپر ہوا میں لٹکا دیتے ہیں اور پھر اس کو ڈیٹونیٹ کیا جاتا ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ جتنا ایکسیپٹ کیا تھا اوپن ہائمر نے، اس سے زیادہ پاورفل نکلا یہ بوم۔ وہ اسٹیل ٹاور جو پورا کا پورا ایویپوریٹ ہو گیا تھا۔ ہیومن سویلائزیشن کو خطرے میں ڈالنے والا یہ پہلا ہتھیار تھا جو اب انسانوں کے ہاتھ لگ چکا تھا۔ اس کے انسانیت پر کیا اثرات برپا ہو سکتے ہیں، یہ جانے بغیر ہی اگلے مہینے امریکہ نے اس کو جاپان کے شہر ہیروشیما اور ناگاساکی پر استعمال کر ڈالا۔ ان حملوں میں 2.5 لاکھ سے زیادہ لوگ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ 6 دنوں کے بعد جاپان نے امریکہ کے سامنے ہتھیار ڈال دیے اور یہیں پر ہوا تھا ورلڈ وار 2 کا دی اینڈ۔ البرٹ آئنسٹائن کا پہلا ریئیکشن یہ خبر سنتے ہی تھا، "وو از می"۔ یہ ایک دکھ بھری سٹیٹمنٹ تھی۔ اوپن ہائمر نے ہیروشیما پر گرائے گئے بوم کے بعد بڑی خوشی جتائی تھی۔ ان کا ماننا تھا کہ کاش یہ انرجی جرمنی کے خلاف بھی استعمال ہوتی، لیکن جب ناگاساکی پر بوم گرایا گیا تب اوپن ہائمر شوق میں رہ گئے۔ 17 اگست کو یہ خود واشنگٹن تک گئے اور سیکیورٹی آف وار سے ملے، اپنی چٹھی خود دی۔ انہوں نے سیدھا سیدھا کہا کہ یہ نیوکلیئر ہتھیاروں پر بین لگانا چاہتے ہیں۔ ان کو اتنا ریگریٹ فیل ہوا کہ انہوں نے کیا انسانوں کے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ اوپن ہائمر کی اس ریزسٹنس کے چلتے ان کو لیفٹ ونگ آئیڈیالوجی کی وجہ سے ان کی نوکری بھی ان سے چھین لی گئی۔ اپنی باقی بچی زندگی ایکیڈیمک پروفیشن میں ہی بتاتے رہے اور دنیا بھر میں جا کر لیکچرز دیتے تھے، اور ان کو نوبل پرائز کے لیے بھی 3 بار اناؤنس کیا گیا، لیکن وہ ایک بار بھی جیت نہیں پائے۔ سن 1965 میں تھروٹ کینسر کی وجہ سے اوپن ہائمر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ آج کے دور میں 9 ایسے دیش ہیں جن کے پاس نیوکلیئر ویپنز ہیں: انڈیا، پاکستان، چائنا، USA، UK، اسرائیل، رشیا اور نارتھ کوریا۔ لیکن اچھی بات ہے کہ پچھلے 80 سالوں سے دوبارہ سے کوئی نیوکلیئر ویپن استعمال نہیں ہوا ہے۔ ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لینا۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔